क्योंकि वो ज़ैन हुसैन कुरैशी मेरे भाई के हलके से है, तो मुझे मालूम है कि मुझे ताज्जुब इस बात पे भी है, हैरत इस बात पर भी है कि सारे फॉर्म जो कंक्लूसिव रिजल्ट हतमी नतीजा है वो हम लोगों के हलकों में दे दिया गया है, जहाँ पे मुतनाज़े है, जहाँ पर हम कह रहे हैं कि दोबारा रिकाउंट कीजिए, ये ठीक नहीं है। मगर ज़ैन हुसैन कुरैशी NA 150 से जो मुंतखब हुए हैं, 50,000 वोट की उनकी लीड है, वहाँ पर अभी तक हतमी नतीजा नहीं दिया गया, ना उन्हें कंसोलिडेटेड रिजल्ट दिया गया है, ना वेबसाइट पे अपलोड किया गया है। तो ये एक हैरत की बात है कि जहां पर एक कैंडिडेट जीता है, भारी अक्सरियत से जीता है, वहां पे कोई कंटेस्ट भी नहीं कर रहा, वहां पे आपने अपलोड नहीं किया रिजल्ट, ना ही उनको दिया है। और जहां पर 3 कैंडिडेट्स हैं जो कि चैलेंज कर रहे हैं इस रिजल्ट को, नतीजे को, वहां पे आपने उजलत में वो फॉर्म 49 भी इशू कर दिया है। अब इसके ऊपर हम आगे की बात करेंगे कि आगे का लाए अमल क्या होगा, क्योंकि हमसे काफ़ी सारे लोग ये पूछ रहे हैं। देखें, हम मेरे केस में तो कल हमने सैटरडे को हाई कोर्ट में रिट दायर कर दी थी इस सारे मामले से पहले। गिलानी साहब का जो नोटिफिकेशन फॉर्म 49 इशू हुआ है उससे पहले, तो हमें उम्मीद है कल हाई कोर्ट उसको टेकअप करेगी और मामले को आगे चलाएगी। हमारे बाकी सारे मामलात में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसका मजाज है हम इन चीज़ों को देखने का, और हम इन तीनों हलकों के लिए अदालतों के पास भी जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन के पास भी जा रहे हैं। इंसाफ में थोड़ी सी देर हो सकती है, लेकिन ये मुस्तकिल देरी नहीं हो सकती, और हमें उम्मीद है कि जो इतने वाज़े फ़र्क हैं फॉर्म 45 के अंदर, तो ये तो एक अदालती निज़ाम को शायद, क्योंकि ये वाक़यात पूरे पाकिस्तान में भी हुए हैं, तो हो सकता है कि वैसे भी इसका कोई मजमूई तौर पे भी कोई सलूशन निकल आए। और आप ये भी याद रखें, पाकिस्तान में कहीं पे भी अगर आला अदलिया ने इस तरह के फॉर्म 45 की डिस्क्रिपेंसीज के इशू के ऊपर कोई मुस्बत फैसला दे दिया, चाहे वो हमारे हलकों से हो चाहे किसी और के लिए हो, तो उसका असर सब पे पड़ेगा इंशाअल्लाह। सो ये है। अब जहाँ तक बात है कि अवाम क्या करना चाहती है, क्या कर रही है, हमारे हलकों के अवाम जो हैं, बल्कि मुल्तान पूरे के अवाम, वो इस वक्त जाहिर है चाहते हैं कि उनके मुंतखब नुमाइंदे पार्लियामान में जाएं, हलफ उठाएं। हम भी यही चाहते हैं, और हम आपसे सिर्फ ये कहेंगे कि इस वक्त पुरअमन रहें, कोई ऐसी चीज़ ना करें जिससे किसी और को कोई बहाना मिल जाए कुछ करने का। अपने आप को तकलीफ़ में ना डालें, ना हम चाहते हैं आप तकलीफ़ में आएँ। आपके हक का, आपके वोट का दिफा करना, आपने हमारे पे एतमाद किया है, हमारे पे भरोसा किया है, इमरान खान का साथ दिया है। अब आगे इसकी कानूनी जंग लड़ना, सियासी जंग लड़ना हमारे पे फ़र्ज़ है। सो वो हम काम करेंगे। आप पुरअमन रहें, जहाँ पुरअमन एहतजाज देने की ज़रूरत होगी हम आपको उसका बाकायदा बताएंगे, लेकिन पुरअमन तरीके से करेंगे। मगर मेरा मानना है कि इस वक्त ये जो जंग है ये हम अदालत में लड़ेंगे, सड़कों पे नहीं। इस वक्त हमें ज़रूरत है कि हम जोश से नहीं होश से काम लें, और ये अदालती कार्रवाई मुकम्मल होगी और इंशाअल्लाह हम सबको इंसाफ भी मिलेगा इंशाअल्लाह। और आखिरी बात मैं इसमें ये करूँगा, देखें, अवाम सारे मिलना चाहते हैं, हमसे बात करना चाहते हैं, हम भी यही करना चाहते हैं, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि हमारी तवज्जो जो है इस वक्त जो लीगल प्रोसेस है और वो काफ़ी टेक्निकल होता है, ज़ाहिर है इन सारे अपने फॉर्म 45 कैलकुलेशंस और जो तरीक़ेकार वाज़े किया जा रहा है, तो मेरी ये दरख्वास्त है और ये हम सब ये चाहते हैं कि हम अगले दिनों में उस चीज़ पे फोकस करें। हमारा सीट लेना मकसद है, इस वक्त कोई हवा बनाना या मीडिया में उछालना चीज़ों को, उससे हमें कुछ नहीं मिलेगा। हमने अपना फोकस रखना है पार्लियामान में इमरान खान की सीटों को बहाल कराना इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया जी आप सबका, आप यहाँ मौजूद थे आज। एक तो सवाल है, ये 2018 के इलेक्शन में गिलानी खानदान में ये जाना है कि आवामी के हल्के में 20,000 वोटों का फासला है उनके जैद साहब की और अली हैदर साहब के। अब 16,000 वोटों का फर्क की बात है। नहीं 2018 की आप बात कर रहे हैं, तो मैं आपकी दुरुस्ती के लिए कुछ हकायक आपके सामने ज़रूर रखना चाहती हूँ। उन जो मैंने आपको हमेशा कहा है, गिलानी साहब ने हमेशा एक बड़ी खलूस के साथ सियासत की। उनकी जो नौजवान नस्ल है वो शायद उस खलूस का साथ नहीं दे रही, उनको गलत बयानी करने की भी आदत है, और शायद इसलिए वो करते रहते हैं क्योंकि कोई उनको काउंटर चेक नहीं करता। मगर उनके जो फैक्ट्स हैं 2018 से लेकर, आप सब भी कर सकते हैं, ECP की वेबसाइट पे डेटा अवेलेबल है। वहाँ पर मेरे ख्याल में 2018 में 4,000 से ज़ायद रिजेक्टेड वोट्स थे ही नहीं। उनकी लीड उसकी डबल थी। मेरे भाई कोई 7.5 ऑलमोस्ट 8,000 के वोट से जीते थे, और उस वक्त भी
انہوں نے یہی بڑی دلی کا فراخ دلی کا مظاہرہ کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ آئیے ہم ریکاؤنٹ کرواتے ہیں. ریکاؤنٹ ہوا اور جب ریکاؤنٹ ہوا تو ان کے زیادہ میرے زین حسین قریشی کے زیادہ ووٹ نکلے اور اس لیے اس وقت پھر موسیٰ گیلانی صاحب وہاں سے پتلی گلی لے کر نکل گئے اور انہوں نے سامنا ہی نہیں کیا. تو بیانیہ بنانا ایک اور چیز ہوتی ہے مگر بیانیہ اگر حقائق پہ مبنی ہو تو اس کو بیانیہ کہتے ہیں ورنہ نہیں تو اسے ہوا میں باتیں بلایا جاتا ہے. اور میں اس پہ اچھی بات کی کہ آپ دونوں نے کہ ہم یہ جو جنگ ہے عدالتوں میں لڑیں گے اور بھرپور طریقے سے لڑیں گے اور عوام سے پورا کر لینے کی. اگر عدالتوں سے بھی آپ کے حق میں فیصلہ نہیں آتا تو پھر آپ کیا لائے عمل کریں گے؟ دیکھیں آپ یہ اس بات پہ غور کریں کہ ہم عمران خان صاحب کے لیے یا شاہ محمود قریشی صاحب کے لیے اس وقت اڈیالہ کے باہر کیا لاکھوں لوگ کا اجتماع ہے کو پروٹیسٹ کر کے ریلیف لے رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ میں ان کا وکیل بھی ہوں ان کیسز کے اندر. جو ہم انصاف لے رہے ہیں سائفر جیسے کیس میں ہمیں بیلیں ملی اور ابھی بھی ہم اپیل میں جا رہے ہیں, ہم عدالتوں کا دروازہ کھٹکا رہے ہیں. اور عمران خان صاحب کا اور شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی یہ واضح موقف ہے کہ ہم نے پرامن طریقے سے عدالتی نظام کے اوپر بھروسہ کرتے ہوئے اس چیز کو آگے لے کے چلنا ہے اور ہم وہی کرنا چاہتے ہیں. ہم یہ بات سوچنا ہی نہیں چاہتے کہ ہمیں عدالتوں سے انصاف نہیں ملے گا, ہمیں کسی عدالت سے نہیں ملے گا تو ہم اس کے اوپر اپیل میں جائیں. سر آپ کی باتوں سے یہ واضح ہوا کہ آر او کا آپ نے کہا کہ جو آر او تھے آپ نے کہا جوڈیشری سے لینے چاہیے تھے, بیوروکریسی سے نہیں لینے چاہیے تھے, جو آپ نے پہلے بھی موقف رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس پہ عدم اعتماد کرتے ہیں آج کی سچویشن کے مطابق یا آپ ان پہ اعتماد کرتے ہیں؟ یہ اس کا جواب ہے. جی دیکھیے, ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان اور ان کے چیف سکندر سلطان راجہ پہ ضرور ہے. ان کو صرف ایک ہی ان کی ذمہ داری تھی, وہ تھا شفاف الیکشنز کروانا. اور اس میں آپ کے سامنے ہے فیفن کی بھی رپورٹ ہے, باقی جو یہاں پر بیرون ملک سے آبزرورز آئے تھے, جتنے الیکشن مانیٹرز تھے اور جتنے ممالک ہیں باہر کے, خاص طور پہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ آف امریکہ ان کا بھی اس پہ رد عمل آیا ہے. وہ سب شفافیت پر اس الیکشن کی سوال اٹھا رہے ہیں. اس وقت پوری دنیا میں اس الیکشن کی بات ہو رہی ہے کہ اس میں نہ کوئی شفافیت تھی, نہ یہ منصفانہ ان کو قرار دیا جا سکتا ہے, اور ان سب نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ایک انویسٹیگیشن ہو. اب ہمارے کچھ سوال ضرور ہیں کہ ایک ای وی ایم سسٹم کروڑوں روپے کا خریدا گیا جو کہ آف لائن بھی چلنا تھا, تو کیوں وہ سسٹم کلیپس کیا, کیوں نہیں چلا, اور انٹرنیٹ کی بندش کیوں لگائی گئی, پی ٹی اے نے ٹیلی فون لائنز کیوں بند کی گئیں. یہ سب ای سی پی کی ذمہ داری تھی کہ وہ انشور کرتے. حالانکہ آپ کے سامنے ہے 8 فروری کا جو انوائرمنٹ تھا, جو ماحول تھا, بہت پرامن, بہت ہی اچھا تھا. ہر کوئی خوشی پولنگ اسٹیشنز پہ ایک بہت ہی خوبصورت ماحول تھا. آپ کا دل خوش ہوا, اس وقت لگ رہا تھا کہ واقعی جو ضرب ہماری جمہوریت پہ لگی ہے آج ہم اس پہ مرہم رکھنے جا رہے ہیں. پولیس اہلکار سے لے کر پریزائڈنگ آفیسرز, پولنگ ایجنٹس, مخالف جماعتوں کے ووٹر, ہمارے ووٹر, سب ایک بہت ہی خلوص سے خوشیوں کے ساتھ وہاں پر اپنا جو ان کا حق ہے ووٹ دینے کا اس کو ایکسرسائز کرنے آئے تھے, اس کو استعمال کرنے آئے تھے. تو بہت ہی دکھ ہو رہا ہے اس وقت کہ اس عمل کے مکمل ہونے کے بعد جو کیا گیا یا جس طرح الیکشنز کے ریزلٹ روکے گئے, کیوں روکے؟ 1 بجے تک ریزلٹ آ رہا تھا, کیوں رکنا بند ہوا؟ اور پھر ایک واضح ٹرینڈ تھا, آپ ٹی وی پہ دیکھ رہے تھے, رپورٹ ہو رہا تھا پاکستان تحریک انصاف زور و شور سے لیڈ کر رہی تھی اور ایک دم 1 بجے ریزلٹس آنا ختم ہو گئے, اور جب صبح کے 6 بجے دوبارہ اناؤنس ہونے شروع کیے تو وہ ریزلٹس تبدیل تھے. ہمارے پاس اب فارم 45 موجود ہے, ہم تو ٹھوس ثبوت کے ساتھ بات کر رہے ہیں. اور آپ نے ایک سوال پوچھا تھا 2018 کے الیکشنز کے بارے میں, تو یہ آپ اس کی تصویر بھی لے لیجئے گا, یہ 2018 کا فارم 47 ہے, اس کے اندر سب درج ہے کہ